लफ्ज़ का से किया गया हो और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अफजल बनते हों, तो हुजूर ने जब अपने गुलामों का मुआवजा उनके अंबिया से किया है जो मूसा के नीचे आम अंबिया थे, तो उसमें क्या रोक है ये मानने में कि अफजल हो सकते हैं जिनको खुदा ने नबी के बराबर समझा है, जिनको इधर रसूल इशारा फरमा रहा है, उनका अफजल होना। बाकी बातों को छोड़ें, आप हजरत रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा में से चंद चुन लें, उनकी अजमत शान देखें, उनकी है ममूरी कुरानी, और फिर उम्मत में बाद में जिस शान के मुजद्दिदीन आए हैं, जिस शान के अल्लाह ताला के फजल के साथ उलमाए उम्मत जिनमें इब्न अरबी भी एक हैं, और उसी तरह हजरत सैयद वलीउल्लाह शाह मुहद्दिस देलवी हैं, और सूफिया में हजरत शेख अब्दुल कादिर जिलानी हैं। उनकी ज़िंदगी के हालात पढ़ें, वो मुबालगे को छोड़ भी दें जो लोगों ने बना दी है बाद में, उसके बगैर ही इतनी अजीम शान शख्सियतें हैं ये कि बाकी बाइबल के दिए हुए अंबिया की फहरिस्त से उनके मिनवन मंजूर भी करने के ऐसा ही हुआ होगा, मौजना करके देख लें। इसलिए ये फैसला हमारा काम नहीं है कि किसी मुअय्यन शख्स को किसी और मुअय्यन शख्स से बेहतर करार दें। मैं ये बता रहा हूँ सिर्फ कि लफ्ज़ का के इस्तेमाल ने हम पर ये बात खोल दी। कुरान ने वो लफ्ज़ इस्तेमाल किया मुआवजे के लिए जो मोहम्मद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद मुआवजे के लिए किया। जो कुरान ने मुआवजे के लिए लफ्ज़ इस्तेमाल किया वो जहाँ भी किया, या हदीस में भी जहाँ अपने और पुराने के मुआवजे के लिए आया है, उसमें मोहम्मद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बरतरी के बावजूद लफ्ज़ कमा इस्तेमाल हुआ है जी। कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम, ये हदीस है जी। कमा अरसलना इला फिरौन रसूला, ये कुरान की आयत है। तो अब देख लें, का और कमा दोनों लाजिमन इस बात के इजहार के लिए नहीं आए कि जो पहला था जिससे मुशाबहत दी गई वो अफजल था, बल्कि दोनों जगह दूसरे की फजीलत साबित है जिसको कमा कहा जा रहा है। अब हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत से मुतल्लिक जब ये लफ्ज़ इस्तेमाल किया, उनसे मुआवजे में जो मूसा से कमतर थे और बाद में आए, तो इससे वो मतलब क्यों नहीं निकाला जा सकता, ये सवाल है। और हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने तो मसला हल ही कर दिया है। हम हुए खैर उमम, तुझसे ही है खैर रसूल, तेरे बढ़ने से कदम आगे बढ़ाया हमने। हम तो खैर उमम हो गए, जब खैर उमम हुए तो खैर उमम में बेहतर नाम हो तो खैर उमम कैसे बन गई जी। और यही मजमून है जो मैं बयान कर रहा हूँ कमा के हवाले से, तेरे बढ़ने से कदम आगे बढ़ाया हमने। अगर तू सबसे आगे बढ़ गया तो तेरी उम्मत के लिए लाजिम था कि सब उम्मतों से आगे बढ़ जाती। बस ये जो आपके ज़हन में ख्याल है ना पेसिमिस्टिक सा जी, आजाती नहीं मगर लोगों का सुना हुआ, इसकी कोई हकीकत नहीं है। फरमाइए। ज़रूर मेरा सवाल है, इस्लामी सिस्टम में बैंकिंग क्या सिस्टम होगा, यानी कैसे काम करेगा? इन्वेस्टर्स के लिए इसमें क्या अट्रैक्शन होगी? ज़रूरतमंद को कर्ज किन शरायत या बेसिस पर मिलेगा, मसलन ताजर को या घर के खरीदने के लिए? इस वक्त जो आपने सवाल उठाया है उसको इस रंग में पेश किया है कि मौजूदा इक़्तिसादियात का गलत तासुर पैदा होगा। इन्वेस्टर को बैंक में जमा कराने की दिलचस्पी नहीं होती, बैंक से लेने की दिलचस्पी होती है। इसलिए ये सवाल ही उलट है। बैंक में वो जमा कराता है जिस बेचारे को कोई तिजारत का सलीका नहीं है, या इतने थोड़े रुपए हैं कि वो उनको किसी खास मसरफ में ला नहीं सकता, तो वो बैंक में जमा कराता है। और जो ताजिर जमा कराता है वो ज्यादा लेने की खातिर जमा कराता है, उसके पैसे पर बैंक नहीं चलते, वो बैंक के पैसों पे चलता है। और इसी में आपका जवाब आ जाना चाहिए। ये निज़ाम मुहलिक है, ये सादा लॉ आम इंसानों की दौलत को खींचकर चंद हाथों में पहुंचाने का एक जरिया है, और इसी से सारी सोसाइटी की इक्तिसादी खराबियां पैदा होती हैं। बस इस्लाम इस किस्म की कोई बैंकिंग जारी नहीं करेगा। एक और सवाल कर, जी हाँ,
اسلام میں ریپس کی کیا سزا ہے؟ اسلام میں لفظ ریپ کے مضمون کے تابع کوئی معین سزا نہیں، زانی کی سزا ہے، مگر ریپس کے لیے ایک اور آیت ہے جس سے استنباط ہو سکتا ہے، جس میں سخت ترین سزائیں ہیں. اس کا قتل بھی ہے، اس کو ڈسمیمبر کرنا بھی ہے، اس کو ملک سے نکال دینا بھی ہے، کیونکہ وہ عموماً بغاوت کرنے والے لوگ ہیں جو فساد کو آخر تک پہنچا دینے والے لوگ ہیں. ان کا ذکر کر کے کسی ایک کی تعریف نہیں کی گئی، بلکہ عمومی حکومت کے لیے رستہ کھول دیا ہے، وقت کی حکومت کو اختیار دیا ہے کہ جو اس قسم کے بدباطن اور خبیث لوگ ہوں، جو اپنے جرم میں حد سے بڑھ چکے ہوں، ان کو ویسی ہی سزا دینی چاہیے تاکہ لوگوں کے لیے ڈیٹرنٹ بنے. اس لیے ریپسٹ کی سزا ان حالات کے اوپر ہوگی. بعض ریپسٹ محض ایک ریپسٹ ہوتے ہیں زانی کی قسم کے، بعض ہیں جن کے اندر نہایت وحشیانہ مظالم کی جذبہ پایا جاتا ہے، وہ قتل بھی کرتے ہیں، میم بھی کر جاتے ہیں، چھوٹے بچوں کو اپنے ظلم کا نشانہ بناتے ہیں، پھر قتل کر دیتے ہیں. قتل نہ بھی کریں تو عملاً قتل کی طرح ہی چھوڑ جاتے ہیں. تو ایسے ریپسٹ کی وہ سزا تو نہیں ہو سکتی جیسے ایک چور کی 10 سال کے لیے قید کر دو اس کو. نہایت ہی لغو بات ہے، اس میں کوئی انصاف ہی نہیں ہے. یہ ہمارے پروگرام ہم کرتے ہیں نارتھ ویلز میں، تو ان میں بعض سوالات ٹھیک ہے. ایک اور سوال ہے، اور کیا مجھے اندازہ ہو گیا تھا کہ آپ کا سوال نہیں ہے. گھبرا گئے کہ لوگ یہ نہ سمجھے کہ مجھے دلچسپی ہے کچھ. ہاں، کیا ریپ کی وکٹم اپنی پریگننسی کو ٹرمینیٹ کرا سکتی ہے؟ یہ سوال جو ہے یہ بڑا گہرا الجھا ہوا سوال ہے. کروا سکنے کے متعلق میں ابھی جس کا جواب نہیں دے سکتا، لیکن یہ جواب دے سکتا ہوں کہ اگر وہ بچہ پیدا ہو جائے تو وہ معصوم ہے، اور کسی بچے کی اس کے ماں باپ کی غلطی کی وجہ سے عدم معصومیت قرآن سے ثابت نہیں، بلکہ برعکس بات ثابت ہے. کل مولود یولد علی الفطرت. اس لیے اس کا سوسائٹی میں جو مقام ہے وہ برابر کا مقام ہوگا. اس کو ذلیل اور رسوا کر کے تیسرے درجے کے شہری قرار نہیں دیا جا سکتا. یہی میں نے بوسنینز کو توجہ دلائی تھی. ان کے مولویوں نے فتوے دے دیے تھے کہ یہ جو بچے نکلیں گے یہ پتہ نہیں کیا کیا ہوں گے، بدبخت ہوں گے. بالکل غلط ہے. وہ بچے والا بدبخت تھا، بچے تو بدبخت نہیں ہو سکتے. ایک اور بھی کر سکتے؟ ہاں کریں آپ. اسلام میں آپ کو روکنا ہے. اسلام میں ہومو سیکشل کی کیا سزا ہے؟ وہ اگر قوم کی قوم ہو جائے تو اس کی سزا یہ ہے کہ وہ 2 بستیاں جس طرح برباد کر دی گئی تھیں ساری قوم کو برباد کر دیا جائے. اصل میں بات یہ ہے کہ اسلام نے سزا جو ہے انڈیویجول وہ تو ہے صرف ان کو سزا دو، بدنی سزا، اتنا ہی ہے. کس حد تک دو اس کی تفصیل بیان نہیں کی فرمائی. اس کا مطلب یہ ہے کہ وہی جس طرح میں نے کہا تھا نا کہ باغیوں اور ظلم کرنے والوں کے لیے ایک کھلا فیصلے کا امکان احتمال چھوڑ دیا ہے، یا امکان چھوڑ دیا ہے کہ حسب حالات عقل سے کام لو اور سزا اتنی دو جتنی ضرورت ہے. یہ ایک روح ہے قرآن کریم کی جو ہر جگہ واضح کی گئی ہے، اس لیے اس کو مزید وہاں کھولنے کی ضرورت ہی نہیں تھی. کسی ظلم کا اس سے بڑھ کر بدلہ نہیں دینا، یعنی کسی سزا میں تعدی نہیں کرنی، مگر اگر وہ ظلم زیادہ ہے تو کم بھی نہیں دینی. پھر سمجھے ہیں آپ؟ اب جہاں تک اس کا تعلق ہے ان بستیوں کو ہلاک کرنے کا، یہ سزا اس لیے دی گئی ہے کہ خدا تعالیٰ نے جنس کو افزائش نسل کی خاطر پیدا کیا ہے، اور یہ مقصد تھا جس کی وجہ سے اس میں ایک لذت رکھ دی گئی. وہ لوگ جو مقصد کو چھوڑ دیں اور لذت کے لیے صرف کچھ بھی کریں، ان میں سے یہ وہ قوم لوگ ہیں جو قطعی طور پر اس کو وہاں استعمال کرتے ہیں جہاں ریپروڈکشن کا سوال ہی کوئی نہیں. اصل مقصد سے اتنا ہٹ گئے کہ جو مقصد تھا اسے کلیتاً وائپ آؤٹ کر دیا ہے. تو پھر دوسرے معنوں میں زندہ رہنے اور آئندہ زندگی کو جاری رکھنے کے حق سے خود دستبردار ہو گئے ہیں. سمجھے؟ یہ وجہ تھی کہ اور کسی جرم میں انبیاء کی
ये इनकार के सिवा